अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप देखें, मैं आपको अपना मेसी किचन दिखा रही हूँ। ये सारी मुसीबत जो पड़ी है ये फ्रिज की वजह से पड़ी है। फ्रिज ने बहुत धोखा दिया है। नाश्ते तकरीबन बन चुके हैं, आज सुबह का नाश्ता बन चुका है और उसके बाद किचन का ये हाल है। क्योंकि मैं थोड़ा सी सुस्त हुई हुई हूँ। एक तो थकावट भी पूरी तरह नहीं उतरी, माशाल्लाह गेस्ट भी आ जा रहे हैं और इस वजह से बाज़ार से भी मंगवा रहे हैं, घर में भी बना रही हूँ। लेकिन आज दावत है और आज माशाल्लाह मेरी बेटी के ससुराल वालों ने आना है, मतलब मेरे दामाद के मामू और चाचा वगैरह की फैमिली ने आना है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अब उठ के क्या, नाश्ते के बाद किचन को क्लीन अप कर रही हूँ। हर चीज़ बिखेरी हुई थी। असल में टेंशन ज़्यादा हो जाती है जब एक दिन में सारा काम करना हो, वरना मैं हमेशा ऐसा करती हूँ कि एक दिन पहले से तैयारी शुरू कर देती हूँ। लेकिन आजकल तो ऐसा दिमाग माऊफ हुआ हुआ है, कुछ समझ ही नहीं आती कि क्या कर रही हूँ और क्या नहीं। बहरहाल ये बर्तन थे सारे, मेरी बेटी ने कहा खाली करके आप रख दें, मैं धो दूँगी और आप अपनी कुकिंग स्टार्ट कर दें। तो बस फिर मैंने चिकन लिया था, बस उतना ही लिया था जितना मुझे चाहिए था। 2 चिकन लिए थे, 1 किलो कीमा था, 1 किलो सवा किलो कीमा था और 1 किलो मटन था, वो भी सवा 1 किलो से ऊपर ही था। अब सबसे पहले मैं जो हूँ वो मटन चढ़ाऊँगी और साथ दूसरा सालन मैंने चने की दाल बनाई थी, ड्राई सी फ्राइड चने की दाल। तो उसके लिए चिकन को मतलब मटन धो लेती हूँ और ज़हन पर बड़ा बोझ था, काफ़ी कुछ बनाना था। दही भल्ले बेटी कह रही थी मैं बना दूँगी और वो बनाती भी बहुत मज़ेदार है। मैंने उसे सऊदीया में ही रहते हुए कहा था कि जब मैं आऊँगी तो मुझे दही भल्ले बना के ज़रूर खिलाना। तो वो कह रही थी वो मैं कर लूँगी। ये फीडर-शीडर आपको नज़र आ रहे होंगे, वो भी उसको मेरे धुले हुए तो पसंद आते नहीं है। वो खुद बहुत अच्छे माशाल्लाह धोती है। ज़ाहिर है उसकी प्रैक्टिस है, बच्चियाँ छोटी हैं। और अब जनाब गोश्त को मैं वही सिंपल तरीके से जैसे बनाती हूँ, गोश्त का कोरमा सालन बनाना है। कोरमा तो नहीं कह सकते, शोरबे वाला सालन बनाऊँगी। इसमें अदरक, लहसुन और टमाटर, नमक, सुर्ख मिर्च और हरी मिर्चें, धनिया, हल्दी, सफ़ेद ज़ीरा, ये सब डालकर इसको मैं चढ़ा दूँगी। और सबसे बड़ी बात ये है कि पहले मैंने कुकर भी छोटा लिया, फिर कुकर को चेंज किया। ख़ैर वो छोटे कुकर में दाल बना लूँगी और इसमें जो है वो मैं फटाफट जो है गोश्त चढ़ा दूँगी। फटाफट तो ख़ैर यार कुछ भी नहीं होता, आम रूटीन में जिस तरह होता है उसी तरह ही होता है। लेकिन ये है कि फ़ास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा रही हूँ, काश इसी तरह काम भी हो रहा होता। जल्दी-जल्दी हम करके तो फ़ारिग होते हैं, लेकिन बस ये सोच सकते हैं, कर नहीं सकते। वो बच्ची के जो है सेरेलैक वग़ैरह सब कुछ बिखरा पड़ा था। असल में ये काउंटर जो है वो सामान अभी अलमारियाँ सेट करने वाली हैं, आते ही तो मैं और कामों में मसरूफ़ हो गई हूँ। ना अदरक लहसुन का पेस्ट था, वरना पार्टी हो या कुछ हो बंदा पहले ये सारा कुछ अरेंज करके रख ले तो कोई मसला नहीं होता, फटाफट काम होता चला जाता है। लेकिन नहीं हो सका मुझसे, तो आज ये सारा लहसुन अदरक का पेस्ट भी फ्रेश बन रहा है। कोई चीज़ ख़त्म हो रही है, कोई नहीं हो रही। जो ख़त्म हो रही है उसके लिए भी मैं जनाब कह रही हूँ अपने हस्बैंड को या दामाद को कि जाके मुझे ला दें। ख़ैर ले आए थे, दामाद साहब तो नहीं नखरे करते, वो बेचारा ले आता है फ़ौरन जाके, क्योंकि मैं उसकी सास हूँ और सास का तो आपको पता ही है क्या ही माशाअल्लाह हालात होते हैं। बेशक वो लड़की की सास हो या लड़के की, लेकिन अल्लाह मियाँ सबको अच्छे नेक दामाद भी दे और नेक बहुएँ भी दे, ताकि ना सास को सास बनना पड़े और ना बहू को बहू बनना पड़े। बेटा और बेटियाँ ही होती हैं, सारी ज़िंदगी साथ निभाना होता है, तो फ़ज़ूल के चक-चक बक-बक में कुछ भी नहीं रखा हुआ। हाँ, थोड़े से ज़िंदगी के दिन है, उसको खुशी-खुशी गुज़ार लेना चाहिए और अल्लाह मियाँ मतलब इसी में ही बरकत डाले और नेक औलाद भी सबको दे और नेक सारा मतलब अच्छी तरह सिस्टम चलता रहे। अदरक लहसुन को मैंने पीस लिया है, वो डाला है। अब मैं इसमें तमाम मसाले डालूँगी जो मैंने आपको बताए हैं। धनिया और हल्दी, नमक, सुर्ख मिर्च, कश्मीरी मिर्च। अच्छा, कश्मीरी मिर्च जो सऊदीया में मिलती है वो बहुत मज़े की होती है, तीखी भी ज़्यादा होती है और जो कलर भी उसका बहुत अच्छा आता है। और पाकिस्तान में उसको देगी मिर्च कहते हैं, लेकिन वो तीखी भी नहीं होती और कलर भी उसका किसी चीज़ में लिक्विड में भिगो तो फिर वो कलर देती है, वैसे तो वो कलर भी नहीं देती।
تو اس لیے میں جو ہوں وہ دیگی کشمیری مرچ جو ہے وہ سعودیہ سے ہی لے آتی ہوں، اور کافی ساری میں نے یہاں بھی رکھی ہوئی ہے، خیر پرانی ہو جاتی ہے تو جاتے ہوئے جب میں مطلب وائنڈ اپ کرتی ہوں تو پھر دے جاتی ہوں کسی کو، اور پھر آتے ہوئے ماشاءاللہ تھوڑی سی نئی لے آئی اور وہ یوز کر لی، اتنی تو یوز نہیں ہوتی۔ اور یہاں سے جو جناب میں نے دیگی مرچ لاسٹ ٹائم لی تھی، وہ کہتے ہیں ہم کلر اس میں ایڈ کرتے ہیں تھوڑا سا نا، اب یہ پتہ نہیں یہاں جو ہے وہ کلر کون سا ایڈ ہوتا ہے، کپڑوں کے کلر کرنے والا یا فوڈ کلر جو ہوتا ہے کھانے والا کلر، مطلب کہتے تو یہی ہے کہ فوڈ کلر ایڈ کرتے ہیں، لیکن ان لوگوں کا کوئی پتہ تو ہوتا نہیں ہے، زیادہ منافع کے لیے یہ لوگ کچھ بھی کرتے ہیں، اور اتنی بےایمانی ہے مسالوں میں، اللہ رحم کرے، جگر کے اتنے امراض ہو رہے ہیں، کینسر اتنا پھیل رہا ہے، بے تحاشا جو ہے نا وہ مطلب بیماریاں آنتوں کی، پیٹ کی، جگر کی، ہیپاٹائٹس، انہی مطلب کچے پکے مسالے کھانے کی وجہ سے ہو رہا ہے، جن میں پتہ نہیں کیا کیا ملایا ہوتا ہے۔ یہ میری فرینڈ نے دیکھیں، اس کا اللہ بھلا کرے، اس نے اپنا فریج مجھے دے دیا، مطلب جو اس کے پاس فالتو رکھا ہوا تھا، ورنہ بہت مصیبت تھی مجھے بچوں کے ساتھ نا، کچن اتنا گندا تھا، ماسی آئی ہے، پہلے میں نے اسے کچن ہی کروایا، بیٹی نے برتن شرتن دھو کے وہ ماشاءاللہ سیٹ کر دیے تھے، اور ماسی جو ہے وہ اپنا کام کر رہی ہے، ماسی بھی کو مطلب بیچاری بوڑھی ہو گئی ہے، اتنا اس سے کام اب ہوتا نہیں، اور گھر اس نے کافی پکڑے ہوئے ہیں، لیکن جب میں آتی ہوں الحمدللہ تو وہ جو ہے کسی نہ کسی طرح ٹائم نکال کے میرا کام ضرور کر دیتی ہے۔ اب دوسری طرف میں نے دال چڑھا دی ہے، مطلب دال کا وہ جو گوشت کا سالن تھا وہ دوسری طرف کر دیا، اس طرف میں دال بنا رہی ہوں، اور دیکھ لیں گیسٹ آ چکے ہیں، اور جناب یہ فریج جو ہے، فریج والا بھی آ گیا، کتنا غصہ آتا ہے جب گیسٹ آئے ہوں اور جناب آپ کو یہ ہلچل کرنی پڑ جائے، لیکن کیا کروں، شکر بھی ادا کیا کہ فریج آ گیا، اور یہ جناب یہ ڈیکوریشن کیا میری بچیوں نے دونوں نے مل کر ٹیبل کی، ابھی کھانا شانا تو اس میں کوئی نہیں رکھا، صرف وہی جو چیزیں بنائی تھی وہ ٹیبل پر رکھ دی تھی۔ یہ جناب فریج صاحب آ گئے ہیں الحمدللہ، اب یہ والا جو فریج ہے یہ میں اب اس کو واپس بھجوانا پڑے گا۔ گیسٹ جو تھے وہ یہ ایک کیک لائے تھے اور ایک ڈرائی آلمنڈ کیک تھا، بڑا تھا کافی، اور یہ جناب کھانا ہے، میری دوست ہیں عظمیٰ شجاع، ویور بھی ہیں، دوست بھی ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھی، ان کی فرمائش تھی کہ آپ نے مجھے کھانا ضرور دکھانا ہے، تو یہ دیکھ لیں جناب سیخ کباب میں نے بنائے تھے، مٹن کا سالن ہے، اور چنے کی دال، سیلیڈ، فروٹ سیلیڈ ہے، دہی بھلے ہیں، ایک دہی بھلے بابا کے ہیں، وہ شوگر فری کھاتے ہیں، تو یہ جناب ہمارا کھانا تھا، اور کھانے کے بعد ظاہر رات کو سارے برتن وغیرہ دھوئے، سب کچھ کیا، سیٹ کر کے سوئے تھے، اور یہ آج کا ناشتہ ہے ہمارا، جو نان بچے تھے اسی کو میں نے گرم کر لیا، نواسی کے لیے، فاطمہ کے لیے یہ 2 فن نگٹس بنائے، جس میں سے اس نے ایک ہی کھایا اور ایک ابھی تک پڑا ہوا ہے، اور ساتھ یہ ناشتے میں نے وہی نان ہلکے سا پانی لگا کے گرم کیا، اور اس پر آئل لگا کے، اور دوسری طرف بیٹی کے لیے ٹینڈر پاپس بنا رہی ہوں، KNN کے ٹینڈر پاپس جو ہوتے ہیں وہ بنا رہی ہوں، اور ہسبینڈ صاحب کو تو سلائس اور انڈا ہی اور دہی دی تھی، اور اس میں سے بھی نگٹس جو ہیں وہ مطلب جو ٹینڈر پاپس ہیں وہ 2-3 لوگوں نے لینے ہیں، سب حصے دار بن کے بیٹھ گئے ہیں کہ ہمیں بھی چاہیے تو کھائیں، خیر اللہ نصیب کرے، ہر کسی کے نصیب کرے اس کو، تو اس سے تو نہیں، لیکن بہرحال یہ اس کے نگٹس تیار ہو گئے ہیں، ماسی آئی ہے، اس نے کہا مجھے بھی ناشتہ دیں، یہ میرا ناشتہ ہے، اس میں جناب دال ہے اور یہ نان کے پیسز ہے، دہی ہے، اور چائے میں نے ابھی تک نہیں پی، اتنی مصروف رہی ہوں۔ اس کے بعد جناب یہ ایسٹونش کا میں لیتی ہوں ملٹی پرپز کلینر ادھر پاکستان میں تھوڑا سا ہی رہ گیا ہے، اس سے جناب چولہا اچھی طرح چمکایا ہے، اتنا گندا ہو گیا تھا، کل ہم نے برتن شرتن اور سارا کچھ تو دھو لیا تھا، اور اوپر سے ساری کچن کی صفائی بھی کر دی تھی، لیکن آج جناب میں ڈیپ کلیننگ کر رہی ہوں، سارے ڈبوں کو ہٹا کے ان کو صاف کیا، ویسے دھونے والے یہ مسالے والے ڈبے ہو رہے ہیں، لیکن جو ہے وہ آج میں نے نہیں دھوئے، آج باقی کام بہت زیادہ تھا، ماسی کے سر پہ کھڑے ہو کے میں نے کام کروانا تھا، کیونکہ وہ بہت زیادہ ڈنڈی مار رہی ہے، آتی ہے تو میں کاموں میں مصروف ہو جاتی ہوں، تو وہ جناب جلدی جلدی جیسے ماسیوں کی عادت ہوتی ہے کر کے نکل جاتی ہے، اوپر سے جناب اللہ کی رحمت دیکھیں ہمارے یہ میرا اوپر والا پورشن ہے، اس کی گیلری سے میں دکھاتی ہوں آپ کو، یہ سامنے پلاٹ ہے خالی، اور وہ اب جناب اس کی کنسٹرکشن شروع ہو رہی ہے، اور بالکل سامنے ہمارا گیٹ ہے، میں نے یہی کہا کہ ہم لوگ اتنا عرصہ باہر رہے ہیں تب نہیں ہوئی، اور اب
माशाल्लाह हो रही है और इतनी ज़ोर से मशीनें चलती हैं कि पूरा घर का फर्श हिलने लग जाता है। खैर एक दफ़ा तो ये होना ही है, जो प्लॉट्स हैं उन्होंने बनना ही है और हमें ये सब कुछ बर्दाश्त करना ही है। तो बस जनाब, ये मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह वो मिट्टी निकाल के और ट्रक में भर रहे हैं। गहरी बुनियादें खोदी हैं, 4 फुट नीचे हैं फर्श ज़मीन से ना। इनकी भराई करेंगे सरिये से और उसके बाद जनाब ये आगे कंस्ट्रक्शन करेंगे। ओके जी, अपना ख्याल रखें। अल्लाह